बैनुल-अक़वामी जरीदे गार्डियन ने भारत का मकरू चेहरा बेनकाब कर दिया। खत्ते में दहशत गर्दी का मुर्तकिब भारत अब खुलकर सामने आ गया। गार्डियन के मुताबिक खत्ते से दहशत गर्दी को मिटाने की आड़ में भारत दहशत गर्दी फैला रहा है। भारत गैर मुल्की सरजमीन बिलखुसूस पाकिस्तान में दहशत गर्दी फैला रहा है। भारतीय दहशत गर्दी मज़मूम मकासद और मकरू अज़ाइम पर गार्डियन ने रिपोर्ट शाया कर दी है। इसी बारे में मज़ीद जान लेते हैं। नुमाइंदा खुसूसी गजाला नौरीन हमारे साथ मौजूद हैं। गजाला, बताएगा क्या कहा गया है इस रिपोर्ट में? जी बिल्कुल, मोदी सरकार गैर मुल्की सरजमीन पर मुनज़्ज़म हिकमत अमली के तहत मासूम अफराद को कत्ल कर रही है। ये भी इस मशहूर बैनुल-अक़वामी जरीदे गार्डियन की रिपोर्ट में शामिल है। बरतानी जरीदे ने मजीद इंकशाफ किया कि खित्ते से दहशत गर्दी को मनाने की आड़ में भारत गैर मुल्की सरजमीन बिलखुसूस पाकिस्तान में दहशत गर्दी है। इंटेलिजेंस जराये के मुताबिक भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ पर मोदी का बराह रास्त कंट्रोल है। मोदी सरकार उन लोगों को निशाना बनाने की पॉलिसी पर पैरा है जिन्हें वो भारत का दुश्मन समझती है। ये गार्डियन की रिपोर्ट में कहा गया है। मैं यहाँ पर ये भी बताती चलूँ कि पिछले साल भारत की दुनिया भर में जगहंसाई हुई जब कैनेडियन सरजमीन पर रॉ के हरदीप सिंह नजर के कत्ल होने के शवाहिद सामने आए थे। वाशिंगटन और ओटावा की तरफ से भी ये इल्जाम लगाया गया था कि भारत कनाडा में सिख कारकुन के कत्ल समेत दीगर सिख रहनुमाओं पर कातिलाना हमले की मनसूबाबंदी में भी मुलविस है। द गार्डियन की इस रिपोर्ट में मजीद ये कहा गया है कि खालिस्तान तहरीक के सरकर्दा रहनुमा पर मजीद सिंह पंजवार को भी गुज़िश्ता साल लाहौर में कत्ल कर दिया था, जिसके ताने बाने भी भारत में ही मिलते हैं। पर मजीद सिंह पंजवार के कत्ल की मनसूबाबंदी में भारतीय एजेंटों ने केरला में की थी, कहा गया है गार्डियन की इस रिपोर्ट में। पहली बार भारतीय इंटेलिजेंस एहलकारों ने पाकिस्तान में मुबैना कार्रवाइयों का भी एतराफ़ किया है। सिख रहनुमाओं की अमवात मशरिक़ वुस्ता के एक मुल्क में बाकायदा हक़ाइक़ इस रिपोर्ट में सामने आए हैं। गजाला, साथ ही रहिएगा। ब्रिगेडियर रिटायर्ड वक़ार खान साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है, उनसे इस हवाले से बात कर लेते हैं। ब्रिगेडियर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। पाकिस्तान ने हमेशा से ही कहा कि भारत दहशत गर्दी फैलाने में मुलविस है, खत्ते में दहशत गर्दी फैला रहा है, और अब बैनुल-अक़वामी जरीदे गार्डियन ने भी एक रिपोर्ट शाया की है जिसमें भारत का ये मकरू चेहरा बेनकाब हो गया है। क्या कहेंगे? जी, आई थिंक पिछले 1.5 साल से एक पैटर्न तो एस्टैब्लिश हो गया है कि पहले पाकिस्तान इस पे ज्यादा वावेला भी करता था, हाईलाइट करता था। हमारे साथ तो ये हो रहा था, लेकिन बाय एंड लार्ज हमारा क्लाउड कम है तो हमारी बात उस तरह नहीं सुनी जाती थी। फिर भी आपने देखा कि मालदीव ने इनके डिफेंस जो एनालिस्ट थे या डिफेंस एडवाइजर थे वहां पे उनको निकाला भारत से, मालदीव से। तो इसका मतलब रीजन में भी लोग फील करते हैं कि दे आर नॉट कंफर्टेबल। अभी जो गार्डियन में रिपोर्ट है ये सब्सटेंशिएट कर रही है जो हम पिछले साल से बात कर रहे हैं, और उन्होंने इसको काफी हाईलाइट किया है कि जब हरदीप सिंह निज्जर का मर्डर हुआ कनाडा में, और उसके बाद कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो ने फिर हाईलाइट किया, मोदी साहब से डायरेक्टली कन्फ्रंट किया यूएनजीए से पहले, तो उसमें काफी इनकी सुबकी हुई थी। उसके बाद फिर रिपोर्ट्स आई कि भारत जो है असैसिनेट कराना चाहता है गुरपतन सिंह पन्नू को, जो सिख लीडर है, सिख फॉर जस्टिस के यूएस में। तो यूएस ने फिर इनके बंदे भी पकड़े, और फिर एक अवतार सिंह खन्ना का मर्डर है जो यूके में हुआ, क्योंकि वहाँ ऋषि सुनक हैं तो वो शायद उन्होंने दबा दी इस चीज को। तो अभी जो लेटेस्ट है गार्डियन में इसकी फिर आई थिंक पूरी समरी है कि एक तो ये चल रहा था, नंबर 2 जो पाकिस्तान में 20 असैसिनेशन हुई है, उसमें जो मिडल ईस्ट है वहाँ पे हमारे कुछ फ्रेंडली कंट्रीज हैं जिनको शायद पता नहीं है कि क्या हो रहा है। वहाँ पे फिर रिसर्च एनालिसिस विंग के सेल्स हैं जो उनको पैसा दे के और फिर बेसिकली इस्तेमाल करते हैं एज टेररिस्ट स्क्वाड। इससे ज्यादा सीरियस चीज ये है कि ये हाईएस्ट लेवल पे हो रहा है। गार्डियन ने भी जिक्र किया, इससे पहले हमारा एनालिसिस यही था कि ये हो नहीं सकता कि अगर मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स की एम्बेसियां इन्वॉल्व है तो मोदी को पता ना हो, और या कोई लो लेवल का स्टाफ का हो। तो अभी गार्डियन ने हाईलाइट किया कि हाईएस्ट डिसीजन मोदी साहब खुद करते हैं, फिर जी दोवल का ऑफिस है जो आगे एग्जीक्यूट कराता है थ्रू इज डेस्क स्क्वाड्स। तो ये बड़ी सीरियस आई थिंक एलिगेशन है विद प्रूफ्स के भारत की स्टेट इन्वॉल्व है, और उसमें मोदी साहब खुद इन्वॉल्व हैं विद इन इंडिया। तो जो कर रहे हैं लोगों के साथ सबको पता है, अभी नाउ दे थिंक दे आर 10 फीट टॉल, और ये असैसिनेशन स्क्वाड भेज के जिस मुल्क में चाहे लोगों को मरवा सकते हैं। तो मेरे ख्याल में एक बिल्कुल ब्लैक एंड व्हाइट केस है इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट का, और फिर जो उसमें फंडिंग होती है डेफिनेटली इसके अंदर 2 नंबर पैसा चलता है मनी लॉन्ड्रिंग को, तो एफएटीएफ के लिए भी ये केस बनता है। तो पाकिस्तान को आई थिंक इस केस को लेके परसू भी करना चाहिए, इंटरनेशनल कम्युनिटी के साथ मिलके भारत को कोर्ट आई थिंक इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में ले जाना चाहिए। ठीक, ब्रिगेडियर साहब साथ रहेगा। सैयद मोहम्मद अली साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है, सीनियर एनालिस्ट हैं, उनसे भी इस हवाले से बात कर लेते हैं। सैयद अली साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। गार्डियन की ये रिपोर्ट शाया हुई है जिसमें भारत के हवाले से कहा गया है कि वो बराह रास्त दहशत गर्दी में मुलविस है, और भारतीय एजेंसियां ये काम खुद प्लान्ड तरीके से करवाती हैं। क्या कहेंगे आप इस रिपोर्ट के हवाले से? देखिए जी, इसके 2 पहलू बहुत अहम हैं। पहला पहलू तो ये है कि पाकिस्तान तो आप जानते हैं कि 75 साल से भारतीय स्टेट स्पॉन्सर्ड दहशत गर्दी का विक्टिम रहा है।
لیکن اب مغربی دنیا خصوصاً برطانیہ کا جو مستند ترین انٹرنیشنل پبلیکیشن ہے گارڈین، جب وہ یہ تمام حقائق دنیا کے سامنے لاتا ہے تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ جو پاکستان کو سیکیورٹی کنسرنز تھے بھارت کے اسٹیٹ اسپانسرڈ ٹیررزم کے حوالے سے، وہ اب عالمی سطح پہ بھی کنسرنز بنتے جا رہے ہیں، اور مغربی دنیا میں بھی بھارت کی جو اصلیت ہے وہ زیادہ بہتر انداز میں اجاگر ہو رہی ہے۔ دوسری بات جو اس کی 4 اہم ترین تفصیلات ہیں وہ میں ہائی لائٹ کرنا چاہوں گا کہ اس طرح کے جو ٹارگٹ کلنگ اور پولیٹیکل اساسینیشن کے انٹرنیشنل آپریشنز ہوتے ہیں ان کی پرمیشن ہائیسٹ پولیٹیکل آفس سے لی جاتی ہے، یعنی کہ وزیر اعظم مودی کے لیول پہ ان کی اپروول ہوتی ہے تو پھر اس طرح کے آپریشنز کیری آؤٹ دیگر ممالک میں کیے جاتے ہیں۔ دوسری بات یہ کہ ان کا اسکیل گلوبل ہے، یعنی برطانیہ، کینیڈا، امریکہ اور پاکستان میں ایک ورلڈ وائڈ لیول پہ اس طرح کی جو اسٹیٹ اسپانسرڈ پولیٹیکل اساسینیشن کی کیمپین چلائی جا رہی ہے۔ تیسری بات یہ کہ اس کا ایک منظم نظام بھی انہوں نے مرتب کیا ہے سلیپر سیلز کے ذریعے سے، جو مڈل ایسٹ اور دیگر ممالک میں قائم ہے، جس کا کام لوکل لیول پہ جو دہشت گرد تنظیمیں اور افراد ہیں ان کو کلٹیویٹ اور انگیج کرنا، سپورٹ اور اسپانسر کرنا اور ان کو استعمال کرنا ہے اس طرح کی ٹارگٹ کلنگ کے آپریشنز کے لیے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں ایک مثبت پہلو یہ ہے کہ ان حقائق کا ایک لیڈنگ برطانوی جریدے میں شائع ہونا یہ ثابت کرتا ہے کہ مغربی طاقتوں کی سوچ اور توقعات میں ایک مثبت اور حقیقت پسندانہ تبدیلی بھارت کے حوالے سے آ رہی ہے، اور بھارت کو اب بتدریج عالمی امن و سلامتی کے لیے ایک بڑھتا ہوا خطرہ سمجھا جا رہا ہے، اور میں یہ توقع کرتا ہوں کہ آنے والے دور میں مغربی طاقتوں کو جو تصویراتی اور معاشی توقعات بھارت سے وابستہ تھی ان کے حوالے سے جو سیاسی، سفارتی اور دفاعی تعاون ہے مختلف شعبوں میں، ان پہ بھی ایک بروقت اور حقیقت پسندانہ نظر ثانی کی جائے۔ محمد علی صاحب، یہ فرمائیے گا کہ پاکستان میں جو دہشت گردی کے واقعات ہوئے اس میں بھارت کے ملوث ہونے کے شواہد ملے جو کہ پاکستان نے عالمی برادری کے سامنے بھی رکھے، اب یہ رپورٹس جو ہے وہ شائع ہو رہی ہے، تو کس طرح سے پاکستان جو ہے وہ عالمی برادری کو جو ہے وہ اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے پریشرائز بھارت کو کر سکتا ہے کہ کشمیر میں بھی جو ریاستی دہشت گردی ہے اس کو روکا جا سکے؟ بھارت کا بائیلیٹرل ایشو نہیں ہے، بلکہ اس جریدے میں جو رپورٹ سامنے آئی ہے وہ یہ ثابت کرتی ہے کہ اب یہ جو اسٹیٹ اسپانسرڈ ٹیررزم اور پولیٹیکل اساسینیشن کی پالیسی ہے یہ پوری دنیا کے لیے ایک خطرہ بن چکا ہے۔ تو بتدریج اب میں سمجھتا ہوں پاکستان کی کامیابی اس میں سفارتی اعتبار سے یہ ہے کہ اب دنیا کی جو لیڈنگ مغربی طاقتیں ہیں، چاہے وہ برطانیہ ہو، آسٹریلیا ہو، کینیڈا ہو، امریکہ ہو، وہ خود اپنے نیشنل انٹرسٹ میں بھارت کے حوالے سے ان کی تشویش میں اضافہ ہو رہا ہے، اور وہ خود اس کا سب سے بڑا ثبوت آپ جانتے ہیں کہ جو صدر بائیڈن کا بھارت کا دورہ تھا اعلیٰ سطحی، وہ جب ملتوی کیا گیا تو یقیناً وہ اسی وجہ سے کیا گیا جس کا بھی حال ہی میں کانگریس کی ٹیسٹیمنی میں ڈیوڈ لو نے بھی حوالہ دیا، اور ابھی چند دن قبل جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی بریفنگ تھی دوبارہ اس پہ زور دیا گیا کہ بھارت کے حوالے سے امریکہ یہ توقع کرتا ہے کہ وہ جلد از جلد تو سکھ رہنما کے قتل کی جو امریکہ کے اندر کوشش ہے اس کی انکوائری مکمل کر کے حقائق سامنے لائے۔ تو یقیناً اب امریکہ ایک دباؤ بڑھا رہا ہے بھارت کی جانب سے، اس کو سسٹین رکھنا میں سمجھتا ہوں میڈیا کی، آپ کی، تھنک ٹینکس کی ذمہ داری ہے کہ ان حقائق کو دنیا کے سامنے لایا جائے تاکہ یہ ایک ایونٹ بیسڈ ایشو نہ سمجھا جائے، بلکہ ان حقائق کو دنیا کے سامنے لا کے ایک ڈیفینیٹلی یہ حقائق دنیا کے سامنے جو ہے وہ آنے چاہیے۔ بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ سید محمد علی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار خان صاحب آپ کا بہت شکریہ، غزالہ نورین اپڈیٹ کر رہی تھی، آپ کا بھی بہت شکریہ۔